सैयदा आमिना मेरे और आपके प्यारे हबीब सरवर कौनैन इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा माजिदा वो कहती हैं कि जिस वक्त मुझे महसूस हुआ कि अल्लाह ने वो नूर, जिस नूर की हिफाजत खुद अल्लाह बड़ी तरतीब से करते हुए आ रहे थे, जब वो नूर मुझ में मुंतकिल हुआ है, उस नूर की बरकतें मैंने देखी हैं। अभी दुनिया में नहीं तशरीफ लाए, आपकी आमद से कबल की बात है। बल्कि मैं यूं कहूं, आपके वालिद माजिद हजरत अब्दुल्ला वो एक सफर पे जा रहे थे, सफर में जा रहे थे, जाते हुए उनको एक खातून ने रोका। कहने लगी, अब्दुल्ला कहाँ जाने का इरादा है? हजरत अब्दुल्ला ने अपने इरादे का इजहार किया कि फलां जगह जा रहा हूँ। तो उस औरत ने कहा, मैं अगर आपको दावत निकाह दूं आप कबूल करेंगे? हजरत अब्दुल्ला ने कहा, मैं कबूल नहीं करता। बात आई गई हो गई। फिर किसी मौके पे हजरत अब्दुल्ला के सामने वही औरत आती है और कहती है, अब्दुल्ला आपको याद है मैंने फलां मौके पे आपको दावत निकाह दिया था? हजरत अब्दुल्ला फरमाने लगे, हाँ मुझे याद है। तो वो कहने लगी, मैं तौरात की आलिमा हूँ, मैं इंजील के इल्म से वाकिफ हूँ, मैंने ज़बूर पढ़ रखी है, सहाइफ का मुताला किया हुआ है। मैंने जो आपको दावत निकाह दी थी वो इसलिए कि उस वक़्त आपकी पेशानी पे नबुव्वत का नूर चमकता हुआ देखा था। अभी आप दुनिया में आए नहीं हैं। हजरत अब्दुल्ला कहने लगे, फिर लेकिन आज वो नूर मैं आपकी पेशानी में देख नहीं रही, लगता है आप निकाह कर चुके हैं। हजरत अब्दुल्ला फरमाने लगे, बिल्कुल मैं निकाह कर चुका हूँ, सैयदा आमिना मेरे निकाह में है। वो कहने लगी कि बिल्कुल वो नूर आपकी तरफ से मुंतकिल होकर सैयदा आमिना के पास जा चुका है। सुभान अल्लाह। सैयदा आमिना कहती हैं कि जब वो नूर अल्लाह ने मुझे अता किया, मैं जिस रास्ते पे जाती थी तो ऐसे लगता था दरख्त झुक झुक कर मुझे सलाम करते हैं। जब अपना कदम कुएं की मुंडेर पे रखती थी तो एक ही लम्हे में कुएं का पानी मुझे अपने पांव चूमता हुआ नजर आता। सैयदा आमिना फरमाती हैं, जब रहमतुल लिल आलमीन पैगंबर की विलादत होती है, जब मेरे और आपके पैगंबर इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत होती है, तो सैयदा आमिना के पास खड़ी थी हजरत शिफा बिनत असद, जो हजरत अब्दुर्रहमान इब्न औफ की वालिदा थी। वो कहती हैं, आमिना आज जो बच्चा दुनिया में आया है, मैंने इस जैसा बच्चा पहले कभी नहीं देखा। हमेशा ऐसे होता है कि जो बच्चा दुनिया में आता है उसका खतना होता है, जो बच्चा दुनिया में आता है वो साफ नहीं होता, जो बच्चा दुनिया में आता है वो पाक नहीं होता, जो बच्चा दुनिया में आता है उससे कोई खुशबू महसूस नहीं हो रही होती। लेकिन एक आज अजीब मंजर देख रही हूँ, ऐ आमिना आपके घर में, हजरत अब्दुल्ला के घर में आज जिस बच्चे की विलादत हुई है, आज जिस बच्चे का मिलाद हुआ है, कुर्बान जाऊं ऐसा हसीन मैंने कोई बच्चा इससे पहले नहीं देखा। आप जैसे ही तशरीफ लाते हैं सैयदा आमिना के घर में, आपकी विलादत होते ही पूरा घर नूर से मुनव्वर हो जाता है, पूरा घर खुशबुओं से मुअत्तर हो जाता है, पाक साफ पाकीज़ा दुनिया में आते हैं। आपकी नाफ कटी हुई है, आप मख्तून पैदा होते हैं। सैयदा आमिना कहती हैं, ऐ शिफा बिनत असद, आप कह रही हैं कि मैंने ऐसा हसीनो जमील बच्चा इससे पहले नहीं देखा। मैं आमिना कहती हूँ कि आज जो लाल मेरी गोद में आया है, मैंने इससे पहले इससे ज्यादा खूबसूरत देखा ही नहीं। पैगंबरों को अल्लाह ने जो जो कुछ दिया वो सब कुछ अल्लाह ने मेरे इस बेटे यानी इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता करके भेजा है। सैयदा आमिना ये बात कर रही थी, जनाब हजरत अब्दुल मुत्तलिब आते हैं, कहते हैं, आमिना तुमने क्या कहा कि इस बच्चे से ज्यादा हसीना जमील आपने नहीं देखा? अरे आपने देखा ही क्या है, मक्का की चंद गलियों में गई हो, दो चार घरों से वाकिफ हो, आपने क्या देखा है? मैं मक्का के तमाम कबाइल से वाकिफ हूँ, शाम तक मैंने सफर किए हैं। अरे मैंने जितने लोग देखे, जितने हुस्न जमाल के पैकर देखे, मैं अब्दुल मुत्तलिब कहता हूँ कि इससे ज्यादा हसीन और जमील मैंने भी नहीं देखा।
عبد المطلب یہ بات کر رہے تھے، بلکہ میں اگلی حدیث سناتا ہوں۔ رحمت دو عالم امام الانبیاء سرور کونین، سب کہہ دیں صلی اللہ علیہ وسلم، سرور کونین، ساقی کوثر، شافی محشر، تاجدار مدینہ، آمنہ کے در یتیم، عبداللہ کے لخت جگر، بدر الدجا، شمس الضحیٰ، محبوب کبریا، احمد مجتبی، محمد مصطفیٰ، امام القبلتین، جد الحسن والحسین، اور میرے اور آپ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک موقع پر حضرت حسان ابن ثابت کو کہا، حسان جی یا رسول اللہ اٹھو، یا رسول اللہ کیا حکم ہے؟ آپ نے اس ممبر پہ بیٹھنا ہے جس میں بیٹھا کرتا ہوں۔ یا رسول اللہ میں تو غلام ہوں، آپ میرے آقا ہیں، میری سعادت تو آپ کے قدموں میں بیٹھنے کی ہے، میں آپ کے ممبر پہ نہیں بیٹھ سکتا۔ امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حسان ممبر پہ اس لیے بیٹھو گے کہ ممبر پر بیٹھ کر بھی میری تعریف کرو گے۔ چنانچہ حسان ابن ثابت امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے مسجد نبوی کے ممبر پر آپ کی مدح سرائی کرتے ہیں، آپ کے اوصاف کو بیان کرتے ہیں، آپ کے کمالات کو بیان کرتے ہیں، آپ کی دن رات کی زندگی کے اصول بیان کرتے ہیں، آپ کے بتائے ہوئے ضابطوں کو بیان کرتے ہیں، کرتے ہوئے آخری شعر پڑھتے ہیں، وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ۔ اے میرے پیارے رسول، اے میرے پیارے حبیب، وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي، میں اپنی ساری شاعری کو ایک طرف رکھتا ہوں، اپنا سارا فی البدیع کلام ایک طرف رکھتا ہوں، آخری شعر یہ ہے کہ آپ سے زیادہ حسین و جمیل میری آنکھ نے کبھی دیکھا ہی نہیں۔ اور دیکھتی بھی کیسے، حسینہ جمیلہ دا منہ موڑ دیتا، محمد بنا کے رب نے قلم توڑ دیتا۔ وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ، آپ سے زیادہ حسین و جمیل کوئی دنیا میں آ کیسے سکتا تھا، کسی عورت نے جنا ہی نہیں ہے۔ میں یوں کہوں، خدا دے کامل خیال ورگا، پنجابی سمجھ آتی ہے سب کو؟ جی پاکستانی ہے نا یار۔ خدا دے کامل خیال ورگا کسے دا کامل خیال کوئی نہیں، میرے نبی تو ود کے سونا کسے دا حسن و جمال کوئی نہیں۔ خدا دے کامل خیال ورگا کسے دا کامل خیال کوئی نہیں، میرے نبی تو ود کے سونا کسے دا حسن و جمال کوئی نہیں۔ فلک تے چنتے ستارے ویکھن، زمین تے کتنے نظارے ویکھن، فرش تو لے کے عرش توڑی، ملدی کوئی مثال کوئی نہیں۔ اور ہزاراں یوسف دے حسن عاشق، حضرت یوسف، ہزاراں یوسف دے حسن عاشق، کروڑاں موسیٰ دے منن والے، پر میرے نبی دے بلال ورگا کسے دا عاشق بلال کوئی نہیں۔